अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट कौसर रंगश प्रोग्राम हम सब का पाकिस्तान के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज शो की ख़ास बात यह है कि इस प्रोग्राम में हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो पाकिस्तान की मईशत पर और ऐसी इंडस्ट्री पर रोशनी डालेंगी जिसको मुल्क की बैकबोन कहा जाता है। और अगर किसी मुल्क की तरक्की का अंदाज़ा लगाना हो तो उसकी हाउसिंग इंडस्ट्री को देखा जाता है। तो फॉर्मर चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ बिल्डर एंड डेवलपर्स हसन बख्शी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इससे पहले कि मैं उनके बारे में खुद बात करूं तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि एक तो अपना मुकम्मल तारुफ, फिर एसोसिएशन के हवाले से जो मामलात में हैं वो, और फिर आप बड़ा रोल अदा कर रहे हैं इस हाउसिंग के हवाले से, और गवर्नमेंट ने बहुत सारे इंसेंटिव दिए हैं और अपने इदारे का भी तारुफ कराए साथ में जिससे वो वास्ता है और जिसमें मसरूफ रहते हैं आवाज़ के बाद। तो मैं गुजारिश करूँगा हसन बख्शी साहब से कि अपने ख्यालात का करें और उनका शुक्रिया भी अदा करूँगा कि इंतहाई मसरूफियत के बावजूद वो तशरीफ़ लाए। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंगश साहब अस्सलाम वालेकुम, और मैं आपके व्यूअर्स को भी सलाम करूँगा। मैं फॉर्मर चेयरमैन रहा हूँ एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान का। एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान रिप्रेजेंट करती है रेगुलेटेड फॉर्मर सेक्टर्स ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स पूरे पाकिस्तान के। 1200 से ज़्यादा हमारे मेंबर हैं। 2 रीजन हैं, एक सदर्न रीजन है जिसमें सिंध और बलूचिस्तान है, एक नॉर्दर्न रीजन है जिसमें पंजाब और KPK है। और यहाँ पर तमाम दोनों रीजन में यानी पूरे पाकिस्तान में हमारे मेंबर्स माशाल्लाह पुरज़ोर तरीके से काम कर रहे हैं। 1972 में आबाद का क़याम हुआ और 1972 से अब 50 साल की आबाद होने वाली है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सफ़र बड़ी अच्छी तरीके से मुकम्मल होता रहा या उस पर हम चलते रहे, और एक छोटा सा पौधा आज एक बड़ा पेड़ बन गया है। और जिसका काम क्या है, आबाद का काम यह है कि इंडस्ट्री और हुकूमत के दरमियान एक लाइजॉन क्रिएट करना, एक एनेबलिंग इन्वायरमेंट क्रिएट करना, एक ब्रिज क्रिएट करना, और गवर्नमेंट को उन पॉलिसीज़ के बारे में बताना, उसको एडवाइस करना जो मुल्क के लिए, इंडस्ट्री के लिए बेहतर है। ये तो एक आबाद का मुख्तसर सा वो था इंट्रोडक्शन। हर साल आबाद का इलेक्शन होता है और इलेक्शन में नए ऑफिस बेयरर्स आते हैं और वो हमारे रीजनल चेयरमैन भी होते हैं, वाइस चेयरमैन, सीनियर वाइस चेयरमैन और चेयरमैन। इसके अलावा हमारे वो क्या बोलते हैं वाइस चेयरमैन हैदराबाद के भी रहते हैं। खैर ये सफ़र अच्छा चल रहा है, लोग आते हैं, काम करते हैं अपने टिन्योर में और कोशिश करते हैं कि जितना बेस्ट परफॉर्म कर सके वो करते हैं। मैं इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर टास्क फोर्स ऑन हाउसिंग का भी मेंबर हूँ और नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ऑन हाउसिंग डेवलपमेंट एंड कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का भी मेंबर हूँ। मुझे इस बात को कहते हुए बहुत ही इत्मीनान फील होता है कि इमरान खान के दौर में जितना हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए पाकिस्तान में काम हो रहा है और अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हुई है, शायद 72 साल में नहीं हुआ। इसकी छोटी सी उनकी कन्विक्शन की और उनकी इस पे फोकस का अंदाज़ा इस तरीके से लगाया जा सकता है कि एवरी थर्सडे इमरान खान साहब खुद मीटिंग कंडक्ट करते हैं। एवरी ट्यूसडे जनरल अनवर हैदर साहब खुद मीटिंग कंडक्ट करते हैं और जहाँ पर हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के तमाम मसाइल, इम्पेडिमेंट्स डिस्कस होते हैं और दूर करने की कोशिश की जाती है। इस मीटिंग में कई फेडरल मिनिस्टर्स भी होते हैं, कहीं सेक्रेटरीज भी होते हैं। इसके अलावा चीफ सेक्रेटरी तमाम प्रोविंसेस से होते हैं और स्टेक होल्डर्स भी होते हैं। और यही वो वजह है, मैं समझता हूँ, कि जिसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम हल हुए हैं।
چند پرابلم جو حل ہوئے میں آپ سب کو گوشگزار کرانا چاہوں گا تاکہ آپ سمجھیں کہ اس پاکستان میں اب ہاؤسنگ اور کنسٹرکشن کے بارے میں ہو کیا رہا ہے۔ سب سے پہلے پاکستان میں اگر کوئی آپ پراپرٹی خریدتے تھے یا بیچتے تھے تو مختلف صوبوں میں مختلف ٹیکس تھا، 5% بھی تھا، 7% بھی تھا، 8% بھی تھا۔ اب اس کو ریڈیوس کر کے پرائم منسٹر نے پورے پاکستان میں اس کو پراپرٹی ٹرانسفر پہ 2% ٹیکس کر دیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سہولت ہے۔ اس سے پہلے یہ تھا کہ کوئی اگر شخص بلڈنگ بنانا چاہتا تھا تو بلڈنگ بنانے کے لیے اس کو سروے آف پاکستان سے آرڈیننس لینے پڑتے تھے، پھر سول ایویشن سے لینے پڑتے تھے اور اس کے بعد پاکستان ایئر فورس سے لینے پڑتے تھے۔ اس تمام ایکسرسائز میں تقریباً 8 سے 9 مہینے لگ جاتے تھے اور بہت سارا ٹائم ویسٹ ہوتا تھا۔ پرائم منسٹر نے پچھلے ہفتے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، کیبنٹ نے اپروو کر کے نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، جس کے بعد ہمیں کسی بھی ادارے سے ہائٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پہلے بھی جو ادارے ہائٹ دیتے تھے وہ سافٹ ویئر کے تھرو چیک کرتے تھے، ہائٹ اور دیتے تھے۔ اب وہ سافٹ ویئر تمام وہ ریگولیٹری اتھارٹیز کو دے دیا گیا ہے کہ جہاں پر وہ اپنی ہائٹ خود چیک کر سکتے ہیں، کس بلڈنگ کی کس پلاٹ کی کیا ہائٹ ہے۔ اگر کوئی اس سے زیادہ لینا چاہے تو اس کو اپلائی کرنا پڑتا ہے، یا کوئی اس کے وائلیشن کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا۔ تو 9 مہینے میں یہ پہلی بار 72 سال میں یہ پہلی بار ہوا ہے، اور یہ قانون تھا 1912 کا، جس میں 1912 کی ایئر ٹیکنالوجی تھی، ایویشن اسٹینڈرڈس تھے، اس کے متعلق بنا ہوا تھا۔ انہوں نے اس کو ٹو ڈیٹ ایز این اپ ٹو انٹرنیشنل لیول لیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں کبھی بھی اس طبقے کے لیے مکان بنانے کے لیے کبھی بھی نہیں سوچا گیا جو مکان خرید نہیں سکتا، اور جس کا فنڈامنٹل ہر پاکستانی کا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ اس کا اپنا مکان ہو۔ تو پرائم منسٹر نے لو کاسٹ ہاؤسنگ پہ خاص توجہ دی، اور لو کاسٹ ہاؤسنگ کو انسینٹیوائز کرنے کے لیے بلڈر اینڈ ڈیولپرس کو کہ جو لو کاسٹ ہاؤسنگ بنانا چاہتا ہے اس پہ 90% ٹیکس کی چھوٹ دی۔ یعنی اگر میں عام بلڈنگ بناؤں گا اور میرا 1 کروڑ روپے ٹیکس آتا ہے انکم ٹیکس، تو مجھے لو کاسٹ ہاؤسنگ میں صرف 10 لاکھ روپے انکم ٹیکس دینا ہے۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر نے ایک دیرینہ مطالبہ تھا ہاؤسنگ اور کنسٹرکشن انڈسٹری کا کہ فکس ٹیکس لایا جائے۔ فکس ٹیکس سے مراد یہ ہے کہ جو بھی ہم کاروبار کرتے ہیں اس کا پر اسکوائر فٹ ٹیکس لے لیا جائے، تاکہ ہمارا اور ٹیکس کلیکٹر کا آپس میں انٹریکشن نہیں ہو، ہیومن انٹریکشن نہیں ہو، اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ کام ہو۔ تو الحمدللہ پرائم منسٹر صاحب نے وہ بھی کروا دیا۔ اس کے علاوہ جو لوگ پلاٹ میں یا بلڈنگ بنانے میں بلڈنگ بنانے میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں کنسٹرکشن ایکٹیویٹی میں، ان کو 30 جون 2021 تک پرائم منسٹر نے چھوٹ دی ہے کہ اگر وہ 30 جون 2021 تک اپنی پلاٹ خرید کے اس کے بلڈنگ کا کام شروع کر دیں گے نقشہ پاس کروا کے، تو ان سے کوئی سورسز نہیں پوچھی جائیں گی۔ اسی طرح تمام وہ کسٹمر جو ان پروجیکٹس میں فلیٹ خریدیں گے، مکان خریدیں گے، دکان خریدیں گے، تو ان سے بھی ان کی سورسز 111 کے تحت ایگزمپٹ ہوگی انکم ٹیکس، ان سے ان کی سورسز نہیں پوچھے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ تھا، کیونکہ عام آدمی پاکستان میں ایک دکان والا، ایک ریٹیلر، چھوٹا ریٹیلر میں بات کر رہا ہوں، وہ ٹیکس کمپلائنٹ نہیں ہے، تو جیسے ہی وہ کچھ لیتا تھا اس کو نوٹس آ جاتا تھا، اور وہ انویسٹمنٹ نہیں کرتا تھا زمین میں یا فلیٹ میں، بلکہ وہ انویسٹمنٹ کرتا تھا گولڈ میں، ڈالر میں، لیکوڈ میں۔ تو اب یہ گورنمنٹ کی اس انسینٹیو کے بعد وہ لوگ آرام سے اپنا مکان بھی خرید سکیں گے، ان سے انکم ٹیکس بھی نہیں پوچھے گا۔ ہاں سال کے، اور ان کو جب وہ مکان خریدیں گے اور وہ فیسلٹی لیں گے تو وہ خود بخود رجسٹرڈ ٹیکس پیئر ہو جائیں گے، تو لوگ ٹیکس پیئر بھی بن جائیں گے، لوگوں کو ہراسمنٹ بھی نہیں ہوگا، اور اس سے بہترین فائدہ اٹھا سکیں گے۔ آپ جیسے کہ سب جانتے ہیں کنسٹرکشن کے ساتھ 72 انڈسٹریز چلتی ہیں، الائڈ انڈسٹری۔ تو کنسٹرکشن کسی بھی ملک کی اکانومی کا بیرومیٹر ہوتا ہے۔ تو جب کنسٹرکشن چلتا ہے تو یہ 72 انڈسٹریز چلتی ہیں، اسٹیل ہے، سیمنٹ ہے، ٹائلز ہے،
क्लॉक है, कारपेंट्री है, प्लम्बिंग है, यू नेम इट। तो अब माशाल्लाह से इन एक्टिविटीज़ की वजह से कल ही मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, उसमें हाईएस्ट ऑफ टेक ऑफ सीमेंट 41% इंक्रीज कल ही नोट किया है सीमेंट में। हाईएस्ट ऑफ टेक ऑफ स्टील विच इज़ 20% हायर देन वॉट एवर वी हैव अचीव्ड अर्लियर, वो भी पिछले हफ्ते ही स्टील इंडस्ट्री ने रिकॉर्ड किया है। इसी तरह हम समझते हैं कि आज कराची में या बड़े शहरों में अगर यही मोमेंटम के साथ काम रहा तो मुमकिन है हमें स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर की शॉर्टेज हो जाएगी, और इसी तरह लोगों को मौके मिलेंगे काम करने के। कभी भी पाकिस्तान में, अब मैं आपको ये बात कर रहा था लो कॉस्ट हाउसिंग की, मैं ज़रा पहले उसको कंप्लीट करूँ क्योंकि वो बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है एंड इट इज़ वेरी डियर टू प्राइम मिनिस्टर। ये वो लोग हैं लो कॉस्ट हाउसिंग के, इसमें कोई रिक्शा चला रहा है, कोई कारपेंटर है, कोई इलेक्ट्रिशियन है, कोई मज़दूर है, कोई दुकान पे काम कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। वो आज तक पाकिस्तान में मकान नहीं ले सका था। प्राइम मिनिस्टर के विजन के मुताबिक पहले तो प्राइम मिनिस्टर ने फेडरल गवर्नमेंट के इदारों से ज़मीन नया पाकिस्तान हाउसिंग एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी को दिलाई, और जहाँ पर इंश्योर ये किया जा रहा है डीसी रेट पे दिलवाई, डिप्टी कमिश्नर रेट पे, जिसको हम कहते हैं सब्सिडाइज रेट पे दिलवाई, और इंश्योर ये किया जा रहा है कि 25 से 30 लाख के दरमियान एक मकान लोगों को बना के दिया जाएगा। अब हम अगर इसको मिसालतन 25 लाख ले लें तो 2.5 लाख रुपए ख़रीदार देगा यानी 10%, 3 लाख रुपए गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट उस आदमी को पहले 1 लाख मकानों तक ग्रांट दी, यानी वो आप समझें फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से उन लोगों को तोहफा होगा। 5.5 लाख रुपए हो गए, 19.5 लाख रुपए जो 25 लाख का अगर वो मकान है, तो जब वो मूव इन करेगा अपने मकान पे तो 19.5 लाख रुपए का उसको कर्जा मिलेगा, और कर्जा वो 20 साल रहते रहते अब आसान एक साल में वापस करेगा। महीने की इसकी किस्त तकरीबन आप समझें 8 से 10 हज़ार रुपये के करीब वो किस्त बनेगी। ये वो किस्त इतनी है कि जितना वो आज अपनी फैमिली के साथ रेंटर पे देता है, किराए पे देता है, और कभी अपना मकान हासिल नहीं कर सकता। तो प्राइम मिनिस्टर के इस विजन के हिसाब से वो 8-10 हज़ार रुपये किस्त देगा, रहते रहते उसको एक वेल प्लान्ड मकान मिलेगा जिसके कागजात होंगे, जो सेलेबल होगा, और जिस मकान में वो शिफ्ट होगा उसकी पहले दिन ही कीमत 25 लाख के बजाय मैं समझता हूँ मार्केट वैल्यू 40-45 लाख में होगी। तो ये वो विजन है जो प्राइम मिनिस्टर ने देखा, ख्वाब देखा, और अब वो शर्मिंदा ताबीर हो रहा है, और इसमें हमारी इंडस्ट्री भी जितना मुमकिन है उनकी मदद कर रही है। इसी तरह इस किस्म के प्रोजेक्ट इस्लामाबाद में आ रहे हैं, लाहौर में आ रहे हैं, और पाकिस्तान के PK में आ रहे हैं। कराची में भी हम उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द आप कोई नंबर सुनेंगे कि इस किस्म के हाउसिंग के प्रोजेक्ट आए। आज तक हम कहते हैं जो काम पाकिस्तान में 72 साल नहीं हुए, इससे पहले कभी डेवलपर को फाइनेंस नहीं मिलता था। डेवलपर को फाइनेंस नहीं मिलता था तो वो मजबूरन अगर एक प्लॉट लेना है तो किसी पॉलिटिशियन, किसी ब्यूरोक्रेट्स या किसी बिजनेसमैन को पार्टनर बनाता था, उससे बिल्डिंग बनाता था और बेचता था, उनका नफ़ा उनको देता था और अपना नफ़ा खुद लेता था। ये एग्जैक्टली वही पिक्चर थी जो आज से 25 साल पहले इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में, बॉलीवुड में बैंक फाइनेंस नहीं करता था, प्राइवेट सोर्सेज से फाइनेंस जमा करना पड़ता था, और उसमें कुछ सोर्सेज अच्छी भी होती थी और कुछ सोर्सेज क्वेश्चनेबल भी होती थी। अब प्राइम मिनिस्टर की इंस्ट्रक्शंस पे बैंक्स को पाबंद कर दिया गया है कि वो 5% अपना लोन पोर्टफोलियो विच इज़ अप्रॉक्सीमेटली 380 बिलियन रुपीज़ वो बिल्डर, डेवलपर और कस्टमर मतलब जो मकान ख़रीदता है उसको फाइनेंस करें। तो जैसे ही ये बैंक का रेगुलेटरी पैसा सिस्टम में आएगा तो आप ये समझें कि ये कारोबार बहुत बढ़ेगा और साफ लोग काम करेंगे, डिलीवरी होगी और बेहतरी होगी। इसके बाद एक और शानदार इकदाम जो प्राइम मिनिस्टर ने किया है कि 20 लाख रुपए तक के लोन के लिए 3% पे कर्जा मिलेगा, 60 लाख के लोन के लिए अप टू 60 लाख के लोन के लिए 5% पे, और 1 करोड़ रुपए के लोन के लिए
7% में। इस पर कोई कैद नहीं है कि आप पहले अलॉटी हो, आप मार्केट से भी ले सकते हैं, आप नया पाकिस्तान का भी प्रोजेक्ट में ले सकते हैं, आप अपना घर के लिए एक प्लॉट ले सकते हैं और उस पर अपना घर खुद बना सकते हैं। यानी ये सहूलत एक इंडिविजुअल के लिए भी है, एक बिल्डर के लिए भी है, एक डेवलपर के लिए भी है। बहुत ही इन्होंने एक वर्किंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया है। इसी तरह अगर फ़र्ज़ करें कोई आम आदमी या 4 फैमिली वाले लोग मिलके एक 500 गज़ का प्लॉट लेके 120 गज़ के मकान बनाना चाहते हैं, 500 गज़ के उस पर, तो वो भी मिलके कंट्रीब्यूट करके ले सकते हैं और वो मकान डेवलप कर सकते हैं अपने अपने लिए। तो बशर्ते ये तमाम लोन उन लोगों के लिए हैं जो इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट करें। कोई अगर तैयार मकान ख़रीद ले उसके लिए भी अवेलेबल है, बनता हुआ मकान अंडर कंस्ट्रक्शन मकान ख़रीद ले उसके लिए भी अवेलेबल है, तैयार शुरू होता हुआ मकान ख़रीद ले उसके लिए भी पॉसिबल है। तो ये तमाम वो चीज़ें थी जो पाकिस्तान में पहले नहीं थी। इसी तरह जब हम कहते हैं कि आम आदमी, फिर सवाल होता है कि इस आम आदमी को लोन मिलेगा कैसा, शराइत इतनी मुश्किल है बैंक की, उस पर भी गवर्नमेंट ने काम किया है और अब इनोवेटिव इनकम एस्टिमेशन के तरीके ढूंढे हैं जिसमें उसकी मोबाइल का बिल, वो जहाँ रहता है उसका किराया, उसको बच्चों की फ़ीस, अगर कहीं वो जॉब करता है तो उसकी सैलरी, उसकी यूटिलिटी बिल्स। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं। इससे पहले जो इनकम एस्टिमेशन के मेथड्स थे उसमें आपका इंडियन नंबर लगता था, आपकी इनकम वहाँ से वेरिफिकेशन होती थी रिटर्न से, तो वो बहुत सारे लोग मीट नहीं कर पाते थे, इसीलिए वो लोग अवेल नहीं कर पाते थे। तो अब ये भी गवर्नमेंट ने कर दिया है कि इनकम एस्टिमेशन के मेथड को आसान कर दिया है। इसके बाद बहुत बड़ा काम जो गवर्नमेंट करने जा रही है, जो मैं समझता हूँ, अच्छा ये मैं आपको बता दूँ, ये तमाम फैसिलिटीज़ हैं, ये सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए नहीं है, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर दुनिया में कहीं भी हैं पाकिस्तानी, उनके लिए भी ये फैसिलिटीज़ उसी तरह अवेलेबल हैं जिस तरह एक आम पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रहता है। एक दो बहुत बड़े और काम हो रहे हैं पाकिस्तान में, और जिसके बाद हम ये समझते हैं कि इस मुल्क में हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का, मैं तो अब कहता हूँ अभी भी पैराडाइम शिफ्ट हो गया है, मज़ीद हो जाएगा। एक तो डिजिटलाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड थ्रू आउट पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान में जो लैंड है उसका रिकॉर्ड डिजिटलाइज किया जा रहा है और सर्वे जनरल ऑफ पाकिस्तान शायद ऑन दी डायरेक्शन ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये कर रहे हैं और इनको अगस्त तक का टाइम दिया गया है, डेडलाइन, कि ये मुकम्मल कर दें। ये जब मुकम्मल हो जाएगा, डिजिटलाइज हो जाएगा रिकॉर्ड, तो हम अपने घर में बैठे हुए दुनिया के किसी भी कोने पे हम चेक कर सकेंगे कि कौन सा प्लॉट किसके नाम पे है और इसका ओनर कौन है, ये कितना गज़ है, ये रिकॉर्ड पे है या नहीं। इससे न सिर्फ हमारा रिकॉर्ड सेफ हो जाएगा, टाइटल सेफ हो जाएगा, बल्कि हम ये समझते हैं कि गवर्नमेंट के रेवेन्यू में भी बेजबहा इजाफा होगा और वो गवर्नमेंट की ज़मीनें जो आज किसी के इल्म में नहीं है वो भी सामने आ जाएंगी और गवर्नमेंट उसको बेच के अपना रेवेन्यू भी जनरेट कर सकती है या वो पैसे जनरेट कर सकती है जो कर्ज़ों की वापसी के लिए इस्तेमाल हो सके। तो इसके साथ एक और काम जो होने जा रहा है, आप अपना मकान बनाते हैं या कोई अपनी बिल्डिंग बनाता है तो उसके लिए आपको पता है कि जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ होंगी, चाहे LDA हो, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, CDA हो, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, एक अजब ही वहाँ पर माहौल रहता था और हर अप्रूवल पे बाहर टाइम लगता था और अंडर द टेबल बहुत पैसे लगते थे। जब प्राइम मिनिस्टर ने ये चीज़ की उनकी नोटिस में आई तो उन्होंने कहा कि अब हम डिजिटल अप्रूवल की तरफ जाएंगे और डिजिटल अप्रूवल से मुराद ये है कि आप अपने घर में बैठे बैठे अपना नक्शा सबमिट कर सकते हैं, आप या आपका आर्किटेक्ट, स्ट्रक्चर इंजीनियर। तो फ्रंट एंड पे तो मेरे ख्याल में पूरे पाकिस्तान में अब डिजिटलाइज हो चुका है नक्शा सबमिट करना। अब बैक एंड पे डिजिटलाइजेशन होने जा रहा है, यानी अगर आपने अपना नक्शा सबमिट कर दिया
اور اگر فرنٹ اینڈ پہ کمپیوٹر پہ اور کوئی آبجیکشن کسی اتھارٹی کو ہے تو وہ اتھارٹی آپ کو تھرو سافٹ ویئر آبجیکشن بھیجے گی، مینول آبجیکشن نہیں ہوگا. اور آپ کو کمپلائنس بھی تھرو سافٹ ویئر ہی بھیجنا ہوگا، ڈیجیٹل پورٹل کے تھرو بھیجنا ہوگا. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کا جو انٹریکشن ہے وہ ہیومن انٹریکشن ختم ہو جائے گا. اور جو بھی افسر 3 دن سے زیادہ فائل روکے گا تو اس پہ ایک ریڈ فلیگ کریٹ ہو جائے گا، اور نہ صرف اس ادارے کا ڈی جی اس کو دیکھ سکے گا، ڈائریکٹر جنرل یا چیئرمین، بلکہ اس کا ایک ایکسیس سی ایس یعنی چیف سیکرٹری صاحب کے پاس بھی ہوگا پروونس کے، تاکہ وہ نظر رکھے کہ کس طرح کام ہو رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا کام ہونے جا رہا ہے. یقیناً اس میں ایک ریزسٹنس بھی ہے، لوگ نہیں چاہتے کہ یہ کام ہو، اور شیئر پرائم منسٹر کی ول اور ان کی ٹیم. یہ اگر میں یہاں پر ان کی ٹیم کا ذکر نہیں کروں تو میرے خیال میں بہت زیادتی ہوگی. ان کی ٹیم میں نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین جنرل انور حیدر صاحب، ڈپٹی چیئرمین ان کے ساتھ ہیں، وہ ہمارے گورنر اسٹیٹ بینک، انہوں نے بھی بڑا اچھا رول پلے کیا ہے. اسی طرح جو ہمارے کمرشل بینکس ہیں، تمام بینکس کے پریزیڈنٹس، انہوں نے بھی بڑا مثبت رول پلے کیا ہے. اور ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں مکان درمیانے طبقے کے آدمی کی ضرورت ہے، جو کہ بہت کئی سالوں سے، میں سمجھتا ہوں اپنے لاسٹ 50 ایئرس سے وہ ان کو ہم نہیں دے سکے ہیں. لہٰذا لوگ مجبور ہو کے کچی آبادی اور سلمز میں جا رہے ہیں. آپ کو جان کے تعجب ہوگا کہ 1994 میں کراچی میں 16% کچی آبادیاں اور سلمز تھے، یا کراچی کے 16% لوگ کچی آبادی اور سلمز میں رہتے تھے. اور آج سن 2021 آ گیا ہے، 2018 یا 19 کے سروے کے مطابق 55% لوگ کچی آبادی اور سلمز میں رہتے ہیں. تو یہ کوئی بھی سلمز میں کچی آبادی میں خوشی سے نہیں رہتا، مجبوری سے رہتا ہے. اور بہت ساری ان علاقوں سے کرمنل ایکٹیویٹیز جنم لیتی ہیں، کیونکہ یہاں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا رسائی نہیں ہوتی ہے، اور وہاں کے جو وارڈ لارڈز ہوتے ہیں وہ ان لوگوں سے، وہاں کے بچوں سے، وہاں کے رہنے والوں سے غلط کام بھی کرواتے ہیں، پیسے بھی دیتے ہیں ان کو، اور اس پہ انٹرسٹ بھی آپ سمجھیں 10% پر منتھ کے حساب سے چارج کرتے ہیں. اور ان کیس آف فیلئر اس کو ان کو مس یوز بھی کرتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو اگر ہم نے سیدھا کرنا ہے تو ہم نے پرائم منسٹر نے یہ تمام لوگوں سے مشاورت کرنے کے بعد فیصلہ کیا کہ ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہی چاہیے، کیونکہ یہاں بنانے والے پاکستانی ہیں، خریدار پاکستانی ہیں، زمین اویلیبل ہے، اور اسی طرح جو سریا سیمنٹ چیزیں لگتی ہیں وہ بھی پاکستان میں لگتی ہیں. تو یہ ایک ون ون پوزیشن ہے. پرائم منسٹر نے کل بھی اس پہ میٹنگ کی ہے، اور 72 میٹنگ کی ہے، یعنی 72 میٹنگز ہو چکی ہیں. میں سمجھتا ہوں پالیسی کی جو میٹرز ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے اف ناٹ 100% 90% ایڈریس کر دیے ہیں. اب انشاءاللہ تعالی ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اب اس کو آن گراؤنڈ کام کریں. سندھ میں ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے، پر انفارچونیٹلی سندھ کی پولیٹیکل سینسٹیوٹیز آپ ہمارے سب کے علم میں ہیں، تو وہ چیز ہم نہیں اچیو کر پا رہے ہیں وہ نمبر سندھ میں. پر ٹھیک ہے، سندھ میں ہم ابھی اگر لو کاسٹ ہاؤسنگ میں نہیں آ پا رہے ہیں سندھ میں، کیونکہ لو کاسٹ ہاؤسنگ میں آنے کے لیے زمین سستی چاہیے. فیڈرل گورنمنٹ زمین سستی دے رہی ہے، ڈی سی ریٹ پہ دے رہی ہے، ڈپٹی کمشنر ریٹ پہ. ابھی تک سندھ گورنمنٹ اس پہ اپنی پالیسی بنا رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ مہینہ 2 مہینے میں سندھ گورنمنٹ بھی اپنی پالیسی بنا لے گی. جیسی سندھ گورنمنٹ اپنی پالیسی بنائے گی تو یو ول سی ہیوج نمبر ان سندھ ایز ویل. پورا پاکستان اس سے مستفید ہوگا. ہمارے جو پاکستانی بھائی باہر ملکوں میں کام کر رہے ہیں، اگر وہ مطلب کسی لیبر اس پہ کر رہے ہیں، کسی اسکلڈ کام کر رہے ہیں، وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں.
اپلائی کریں. اس میں الاٹمنٹ میں نیا پاکستان میں کوئی پولیٹیکل انٹرفیرنس نہیں ہے. بیلٹنگ ہوگی, نہ کوئی پارٹی کا آدمی ہے نہ کوئی نان پارٹی کا آدمی ہے, صرف اور صرف پاکستانی کو دیا جائے گا. اسی طرح جو پروفیشنلز وہاں کام کر رہے ہیں دنیا میں, امریکہ میں, یورپ میں, جاپان میں, ان کے لیے بہترین موقع ہے. اچھے پروجیکٹس آ رہے ہیں, ہائی اینڈ پروجیکٹس آ رہے ہیں, بکنگ کرائیے. مڈل اینڈ اچھے پروجیکٹس آ رہے ہیں. چیک کیجیے آباد کی ویب سائٹ پہ کہ وہ بلڈر آباد کا ممبر ہے یا نہیں. پروجیکٹ کرائیں, پاکستان میں انویسٹ کیجیے, بہترین ریٹرن پائیے. اس کاروبار میں اگر آپ انویسٹ بھی کریں گے تو آپ سمجھیں 20 سے 22% آپ کو اینول ریٹرن ملتا ہے. تو اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. صاف شفاف گورنمنٹ ہے, انیبلنگ انوائرمنٹ ہے. اچھے لوگوں کو چنیے. اپنا فلیٹ, اپنے ملک میں اپنا فلیٹ, اپنی دکان, اپنا مکان ضرور لیجیے. اور اگر آپ چاہیں تو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کو بھی یوز کرتے ہوئے اپنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت بہترین موقع ہے. جناب بخشی صاحب, آپ نے جو گفتگو کی ہے, ابھی تو گورنمنٹ لیول پہ بے شمار پروگرام ہوتے ہیں, پریس کانفرنس ہوتی ہیں اور منسٹر بریفنگ دیتے ہیں اور کافی بات کرتے ہیں. لیکن آپ نے تقریباً میرے 6 سوالوں کا جواب جو ہے ایک سوال کے اندر دے دیا. پہلے آباد کے حوالے سے آپ نے بریفنگ دی کہ آباد کتنا اہم کردار ادا کر رہا ہے, کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. بلکہ یہ گورنمنٹ نہیں تھی جب سے پہلے ہی آباد جو ہے اس کی خدمات جو ہے وہ قابل ستائش ہیں. اور آباد نے بحیثیت پاکستان کی سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے, ایسوسیشن آف بلڈر اینڈ ڈیولپر. تو اس کے حوالے سے آپ نے بریفنگ دی اور اس کا جو کرنٹ جو پوزیشن ہے, عمران خان صاحب جب تشریف لائیں اس کے حوالے سے ان کی پالیسی کو جس آپ نے شاندار طریقے سے بریف کیا ہے اس کی ایک ضرورت تھی. یہ پروگرام اس لحاظ سے بہت اہم ہوگا جو آپ نے اتنی دیر بات کیے, گفتگو کیے اور ایک ایک چیز کو آپ نے اسٹیپ بائی اسٹیپ لیا ہے. کوئی بات آپ نے ایسی چھوڑی نہیں جس سے ہم بات کریں, لیکن پھر بھی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں کرنے کے لیے. ایک تو آباد کے حوالے سے بات کروں گا کہ آباد کے جو چیئرمین ہیں ان کا جو اسٹیٹس ہے وہ ایکول ٹو جو منسٹر ہونا چاہیے. ان کو سارا پروٹوکول ملنا چاہیے جو کہ ایک منسٹر کو ملتا ہے ایز پر رول اینڈ ریگولیشن. اس کے یہ مسئلہ چل رہا ہے 20-25 سال سے, لیکن عمران خان کیونکہ بڑے دل کے کھلے ہیں اور انہوں نے ہاؤسنگ انڈسٹری کے لیے جو کچھ بھی کیا ہے اور وہ کر رہے ہیں وہ بہت بہترین طریقے سے جناب بخشی صاحب جو ہے اس کو بریف کر چکے ہیں. لیکن اور جو یہ بتایا, یہ خاص طور سے آپ نے بتایا کہ بھئی جو سہولت یہاں ہیں تو وہ اوورسیز پاکستانی کو بھی وہی سہولیات مہیا ہیں, وہ رہتے ہوئے بھی یہ کام کر سکتے ہیں. لیکن کچھ مسائل یہ پیدا ہو رہے ہیں, برسوں سے ہو رہے ہیں. تو اس پہ میں نے بھی کچھ لوگوں کی اس میں ہیلپ کی, مدد کی اور کوشش کر رہا ہوں آج کچھ کر سکوں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہوتے ہیں جب وہ انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں یہاں پہ تو ان کو مسائل کا سامنا ہوتا ہے, ان کو کچھ پرابلم ہوتے ہیں, ان کے کچھ گریونسز ہوتے ہیں, وہ پرسو کرنے والا نہیں ہوتا. کسی نے پلاٹ لیا, مکان لیا, گھر لیا, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. تو اس سلسلے میں یہ نہیں کہ آباد نے کام نہیں کیا, اس میں بھی آباد کی جتنی بساط لمیٹیشن ہوتی ہیں گورنمنٹ کی بھی پالیسیز ہوتی ہیں. لیکن اس وقت ایک موقع ہے کہ جو بھی گریونسز ہیں اوورسیز پاکستانی کے, ان کے پلاٹس ہیں, ان کے بینگوز ہیں, ان کے گھر ہیں, ان کے فلیٹس ہیں, ان کی بکنگز ہیں, اس سلسلے میں اگر آباد کوئی بڑا اسٹیپ لے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہوگا گورنمنٹ کے لیے بھی اور خود آباد کے لیے بھی. پرائم منسٹر کو میں نے ریکویسٹ کی کہ پرائم منسٹر صاحب جہاں آپ نے اتنے بڑے تمام کام کر دیے, اب آپ سے ہماری گزارش ہے کہ جسٹس
गुलजार साहब जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको आप हमारी एक रिक्वेस्ट करें, आप भी करें, और ये सब पाकिस्तानियों की रिक्वेस्ट है कि हाउसिंग, कंस्ट्रक्शन और लैंड, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में स्पेशल बेंचेस तैनात की जाएं, जहां पर 3 महीने में केस डिस्पोज ऑफ हो जाए। ये एक बहुत बड़ा आपने जिस पॉइंट की तरफ इशारा किया, एक बहुत बड़ा अन्याय है कि सारी ज़िंदगी ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहर इन्वेस्ट करता है और यहाँ आके जब मेहनत करता है, यहाँ इन्वेस्ट करता है, और जब वो जॉब छोड़ के यहाँ आता है तो वो चीज़ उसको मुयसर नहीं होती है, और उसको फिर कहा जाता है कि कोर्ट चले जाओ, और उस कोर्ट में वो 30 साल लग जाते हैं फैसला होते होते। तो अगर ये 3 महीनों में फैसला हो जाएगा तो जो देखिए एक क्रिमिनल माइंडेड लोग होते हैं वो फिर उनके लिए डेटरेंट हो जाएगा और वो ये काम से हट जाएंगे। और इसमें बहुत अच्छी बात ये खान साहब ने भी कहा कि बिल्कुल आपकी बात सही है, हम भी रिक्वेस्ट करेंगे, आप भी रिक्वेस्ट करें। हमने एक लेटर भी लिखा है जस्टिस गुलजार साहब को कि स्पेशल बेंचेस बनाई जाए और डिस्पोजल ऑफ केसेस रिगार्डिंग लैंड, हाउसिंग, कंस्ट्रक्शन, इसके 3 महीने में किया जाए। उससे होगा ये कि ट्रिलियंस ऑफ रुपए जो इकॉनमी में लिटिगेशन की वजह से रुके हुए हैं वो आ जाएंगे, और आने के बाद इकोनॉमिक एक्टिविटी मज़ीद जनरेट होगी। तो हम उम्मीद रखते हैं कि ये मसला वहाँ रिजॉल्व होने जा रहा है। आपने कहा कि आबाद, बिल्कुल आबाद क्या एक कंप्लेन आर्बिट्रेशन की कमेटी है जो महीने में या 15 दिन में एक बार बैठती है और तमाम उन लोगों के केसेस सुनती है जो हमारे मेंबर्स से रिलेटेड हो, कस्टमर्स के, किसी ने कोई एस्केलेशन मांगा हो, कोई कैंसिलेशन किया हो, कोई पोजीशन नहीं दे रहा है, उस पर वो कमेटी काम करती है। और अल्हम्दुलिल्लाह उसको हेड करते हैं अनवर गगाई साहब जो फॉर्मर चेयरमैन हैं आबाद के। मुझे बड़ी खुशी और मसरत होती है बताते हुए कि उस कमेटी का रिज़ल्ट तकरीबन 90% है। यानी उस कमेटी में होता ये है कि अगर आपने कंप्लेन की है तो कमेटी बिल्डर को भी बुलाती है, उस पार्टी को भी बुलाती है, दोनों को सुनती है, और सुनने के बाद बेशतर मैक्सिमम टाइम्स जो कंप्लेनेंट है उनके फेवर में फैसला करती है। देखिए पीयर प्रेशर होता है, अगर किसी बिल्डर को कुछ वो अगर उसकी तरफ से कोई ज़्यादती हो रही है तो जब 4-6 बिल्डर उसको समझाते हैं, बताते हैं तो वो मान जाता है। और अगर फर्ज करें वो फिर भी नहीं मानता, नॉन कंप्लाइंट होता है, तो हमारा तरीका है कि हम उनको सस्पेंड भी कर देते हैं। सस्पेंड करने के बाद अगर फिर भी नहीं हो, पिछली मीटिंग में ही आबाद की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में तकरीबन 6 से 7 कंपनीज को हमने सस्पेंड किया है, और 2 महीने सस्पेंड कर, पहले 3 नोटिस दिए गए कि कंप्लेन रिजॉल्व करो, उसके बाद उनको 2 महीने का सस्पेंड किया है। अगर 2-3 महीने में वो फिर भी नहीं रिजॉल्व करेंगे तो हम उनको रस्टिकेट कर देंगे। रस्टिकेट से मुराद ये आबाद की मेंबरशिप से ख़त्म कर देंगे, फिर सिंध में कहीं वो उस नाम से काम दोबारा नहीं कर सकेंगे। हमारी कोशिश ये है कि पूरे पाकिस्तान में आबाद की मेंबरशिप मैंडेटरी कर दी जाए ताकि कंप्लेंट्स भी रिजॉल्व हो और कोर्टों पे दबाव भी कम हो, यानी नंबर ऑफ लिटिगेशंस भी कम हो। इसके लिए हम काम कर रहे हैं। हमारे आपसे और दूसरे मीडिया हाउसेज से भी गुजारिश रहती है कि जो मैंने अभी कहा कि सुप्रीम कोर्ट को हमने रिक्वेस्ट की है, इसमें आबाद का नहीं, इसमें हर पाकिस्तानी का फ़ायदा है कि कोर्ट से अगर ये स्पेशल बेंचेस बन जाएं तो मतलब डिस्पोजल ऑफ केसेस विल बी मच क्विकर। एक चीज़ आपको और भी बताऊं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लोग कहते हैं कि 40-45 से 50 बिलियन डॉलर लगे हुए हैं, जबकि रियल एस्टेट में हम ये समझते हैं कि 500 से 600 बिलियन डॉलर लगे हुए हैं। तो इस पे एक हम सेंट्रल डिपॉजिटरी कंपनी, आप सब वाकिफ़ होंगे, उनसे मिलके पाकिस्तान में पहली बार इंफॉर्मेशन रजिस्ट्री भी बना रहे हैं कि जिस पे आप इंफॉर्मेशन ले सकेंगे कि कौन सा प्लॉट किसके नाम पे है, कब लिया था उसने, या किसी बिल्डर ने कौन सा फ्लैट बेच दिया है, अब वो बेच सकता है या नहीं बेच सकता, किसको अलॉट का है, इसका नाम होगा इंफॉर्मेशन रिपोजिटरी। इसी तरह हम कोशिश कर रहे हैं, कल हमने मुर्तज़ा वाहब साहब से भी मीटिंग की थी, सिंध में वो लॉ मिनिस्टर हैं, कि रजिस्ट्री का काम
बिलियंस ऑफ रुपए की रजिस्ट्रीज होती हैं। गवर्नमेंट को, सिंध गवर्नमेंट ऑफ सिंध को मेरे ख्याल में 8 बिलियन इससे CVT और स्टैम्प ड्यूटी मिलती है। ये 8 बिलियन 16 बिलियन हो सकते हैं अगर आप CDC को ये काम दे दें एक अच्छे माहौल में, IT को यूज़ करते हुए वो काम करेंगे। और आज अब आप रजिस्ट्री करें तो 2-2, 3-3 साल रजिस्ट्री नहीं मिलती है। उससे फ़ायदा ये होगा कि आप रजिस्ट्री करेंगे, 5 मिनट अपनी चाय पियेंगे और 5 मिनट में आपके हाथ में आपकी ओरिजिनल रजिस्ट्री आ जाएगी। तो ये वो पाकिस्तान है जो पाकिस्तान का ख्वाब हम सब ने, अमंगर साहब आपने, आपके सुनने वालों ने देखा, और हम ये चाहते हैं कि ये अपनी उस तक पहुँचे। तो हम सब काम कर रहे हैं, हम वॉलंटरीली काम कर रहे हैं, कोई पैसे लेके काम नहीं कर रहे हैं। हम चाहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इसमें जो भी अपना हिस्सा डालना चाहें तो डालें, क्योंकि ये किसी एक आदमी की बस की बात नहीं है, ये किसी एक इमरान खान की बस की बात नहीं है। ये हमें हर आदमी को ये समझना पड़ेगा कि हम जिम्मेदार हैं और हमने अपना रोल प्ले करना है। अगर हर आदमी अपने हिस्से का कतरा भी डालेगा तो ये समंदर बनेगा और इन तमाम नेगेटिव कुव्वतों को बहा के ले जाएगा जो इस पाकिस्तान की तरक्की में मुसलसल आड़े आ रहे हैं। इस पाकिस्तान के नौजवानों को उनका राइट नहीं मिल रहा है, ना आप ये समझें कि नौकरियां मिलती हैं, ना मकान मिलता है, ना ज़मीन मिलती है। ज़मीन भी मिलती है तो उसी पैसे वाले को मिलती है जिसके पास हज़ारों एकड़ पहले से ही होती है। तो हम सब ने अपनी बात करनी पड़ेगी। सोशल मीडिया बहुत स्ट्रॉन्ग टूल है, प्राइम मिनिस्टर तक भी बात जाती है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक भी जाती है, जस्टिस गुलजार साहब तक भी जाती है, आम आवाम तक भी जाती है। हमने सब ने अपना मोबाइल उठाना है, अपना कंप्यूटर उठाना है, अपना लैपटॉप उठाना है और लिखना है। और लिखना वो है जो सच है। यकीनन वो पढ़ा भी जाएगा और लोग मजबूर होंगे उस पर काम करने के लिए। जो अभी आपने वो गुफ्तगू की है वो तो बहुत ही अच्छी बात की है। आपने जितने भी गुफ्तगू की वो सारी टेक्निकल और इंफॉर्मेशन है, लाइक ये कोई बहुत ही एक कैपेबल फेडरल मिनिस्टर लेवल के तरह से आपने गुफ्तगू की है। और जो आपने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या उनकी एक कमेटी बनाई जाए और विदिन 90 डेज जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके मसाइल को अगर आपने हल किया तो यकीनन वो आपको भी सपोर्ट करेंगे। और जिन लोगों ने इस काम में हिस्सा लिया, आबाद एफर्ट कर रही है इस सिलसिले में, उसमें भी सपोर्ट करेंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी यानी OPTV ओवरसीज़ पाकिस्तान TV चैनल भी आबाद के शाना में शाना है, हमारे लायक को खिदमत हो। और हम तो उसके लिए हम हाजिर हैं, मौजूद हैं, हमारा चैनल मौजूद है क्योंकि हम इस मुल्क से हैं और ये मुल्क हमसे है। तो आपकी जो गुफ्तगू है, लेकिन बहुत सी जो चीज़ें हैं, अपने कोई ऐसा टॉपिक है जिसपे आपने जिसपे गुफ्तगू ना की हो, लेकिन एक मुझे मौका मिला जितने भी पाकिस्तान के चैम्बर्स हैं, चाहे वो FPCI हो, जो पाकिस्तान के कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो, काटी हो, और भी विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन खुश नसीबी है मेरी कि मैंने बहुत ही एज में यंग एज में आवाज़ में काम किया और मेरी वहाँ तरबियत हुई। तो मैंने वहाँ से कुछ सीखा, आवाज़ से मैंने सीखा। जब मैं देखता था कि लोग आ रहे हैं अपनी कंप्लेंट लेके आ रहे हैं, कंप्लेनेंट भी मौजूद है, बिल्डर भी मौजूद है, चेयरमैन भी मौजूद हैं और वो कंसीडर कर रहे हैं, उनको बुला रहे हैं और वो केस इस तरीके से चलता था जैसे कोई अदालत में चलता है और वहाँ इंसाफ होता था। लेकिन वो जो आबाद के मेंबर थे, तो आबाद हैव बीन प्लेइंग ए वाइटल रोल फॉर द कंट्री and for the province and for the people, and now this is the right time. I think that Abbas can play the more important role because the government supporting housing industry. ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन अब ओवरसीज़ पाकिस्तान के बारे में आपने बड़ा तफसील से बात की और यहाँ पे कराची में हमारे एक मसाइल जो हैं वो लैंड ग्रैबिंग का बहुत बड़ा इशू है। पंजाब में तो वागुदार कराई जा रही हैं ज़मीनें,
لیکن کراچی میں اربوں اور کھربوں روپے کی جو لینڈ گریونگ ہے اس کے سلسلے میں آپ حکومت کو کیا مشورہ دیں گے؟ جیسے ہی یہ ڈیجیٹل سروے مکمل ہوگا تو پتہ لگ جائے گا کہ حکومت کی کون کون سی زمین ہے. آج یقین مانیں کسی کے پاس ڈیٹا ہی موجود نہیں ہے کہ حکومت کی کون کون سی زمین ہے, اور اگر جن کے پاس موجود ہے وہ انشور کر رہے ہیں, سب کی بات نہیں کرتا چند لوگ, کہ اس پہ وہ ناجائز قبضے روز کرواتے رہیں اور اس سے اپنا اس کنائمنٹ سے اپنا بینیفٹ اٹھاتے رہیں. جو میں نے دو باتیں کی کہ یہ لینڈ ریکارڈ ڈیجیٹلائز ہو جائے, ایک چیز. دوسرا میں نے کہا کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں اسپیشل بینچز بن جائیں لینڈ کی کنسٹرکشن کی حوالے سے. آپ نے جو بات کی ایگزیکٹلی وہی میری بات ہے. اگر فرض کریں کہ لینڈ گریبنگ ہوتی ہے, آج میں کورٹ میں جاتا ہوں تو لینڈ گریبر جو ہے نا وہ 1 کروڑ روپے کا وکیل کھڑا کرتا ہے, میں 5 لاکھ کا کرتا ہوں, اس کو مل جاتا ہے اسٹے اس کی فیس ویلیو پہ وکیل کی. میں اس سے نہیں لڑ سکتا, ایک عام آدمی اس سے نہیں لڑ سکتا. ایک میں کہتا ہوں عام آدمی کیا, میرے جیسا آدمی بھی ایک لینڈ گریبر سے نہیں لڑ سکتا ہے, کیونکہ وہ اس کے پاس اتنی اچھی لیگل ٹیم ہوتی ہے, اس کو مختلف ادارے سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور مختلف پولیٹیکل پیٹرنیج ہوتا ہے. آئی کی ناٹ کمپیٹ وتھ ہم, اس کا حل ہی ہے. اور وہ اس کا فائدہ کہ وہ جیت نہیں سکتا, پر اس کا فائدہ یہ ہے کہ وہ کیس کو اتنا ڈریگ کروائے کہ میں مجبور ہو جاؤں کہ اس سے جا کے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کروں. جس دن کورٹوں میں 2-2 3-3 مہینے میں کیس ڈسپوز آف ہونے لگیں گے تو آپ 1 منٹ سمجھ لیں کہ آپ اس سوچ سے جو ہے تو کوئی لینڈ گریبر کو کیا فائدہ ہوگا. وہ بولے گا یار ابھی کروں گا, جا کے کورٹ چلے گا 2 مہینے میں فیصلہ ہو جائے گا, تو مجھے تو زمین چھوڑنی پڑے گی. تو یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑا ریگولیشن آ جائے گا اگر یہ اسپیشل بینچ بن جائیں اور آن میرٹ ڈسپوز آف ہو کیسز. دیکھیں, اور جس دن آن میرٹ کیس ڈسپوز آف ہونے لگیں گے تو آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جو آدمی کرمنل ایکٹیویٹی کا انٹینٹ کرتا ہے وہ بھی بولے گا یار یہ بیکار ہے. دیکھیں افغانستان میں طالبان نے کنٹرول کیا, اور طالبان نے جب طالبان کی حکومت تھی تو کرائم لیول نیچے آ گیا. طالبان کی بہت ساری ایسی باتیں جس کو ہم سپورٹ نہیں کرتے, بٹ یہ حقیقت ہے اور حقیقت سے ہمیں سمجھنا چاہیے. اس میں کیا تھا کہ ان کے جو بھی ان کا سسٹم تھا اس میں فیصلے 3 دن میں ہوتے تھے. تو 3 دن میں جب فیصلے ہوتے تھے تو لوگ کرائم سے دور رہنے لگے کہ نہیں بھائی یہ تو پکڑے گئے تو 2 دن میں فیصلہ ہو جائے گا, سزا مل جائے گی. اسی طرح اگر آپ ہماری اسلامک ہسٹری کو اٹھا کے دیکھیں, اسلامک ہسٹری میں اور بہت سے عرصے ابھی بھی میں نے دیکھا ہے سعودی عرب میں جب اذان ہوتی ہے بہت ساری دکانیں گولڈ کی کھلی رہتی ہیں اور لوگ نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں. کیوں ہوتا ہے یہ؟ کیونکہ جہاں پر فیصلے جلدی ہوں گے وہاں پر چور, دیکھیں ہر کمیونٹی میں, ہر ملک میں, ہر گروپ میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ورنہ میں ہمیشہ مجھے کہتے ہیں کچھ لوگ کہ آپ کے بلڈر تو ایسے ہیں اور ویسے ہیں, تو میں ان کو جواب دیتا ہوں کہ آئی ڈو ناٹ ریپرزینٹ اینجلز ایسوسیشن آف پاکستان, آئی ریپرزینٹ بلڈرز ایسوسیشن آف پاکستان. سو اچھے برے لوگ ہیں, پر جہاں پر انصاف فوراً ملے گا, سستا ملے گا, آپ کے ڈور اسٹیپ پہ ملے گا, تو یقیناً اب ہمارے یہاں بھی دیکھیں آباد میں ایک چھوٹی سی مثال دوں. آباد میں جیسے کمپلینٹ آتا ہے اس کی کمپلینٹ سنی جاتی ہے اور فیصلہ ہوتا ہے, 1-2 مہینے میں فیصلہ ہو جاتا ہے. تو بلڈر بھی کوشش کرتا ہے یار آباد تک وہ کمپلینٹ نہیں پہنچے, کیونکہ پھر تو ہمیں کرنا ہی پڑے گا, تو ہم ہی آپس میں کر لیں. تو ایک ڈیٹرنٹ ہے. ہم پورے معاشرے کو, ہم پوری چیز کو سیدھا نہیں کر سکتے, بٹ ہماری ہاتھ جوڑ کے گلزار صاحب سے گزارش ہوگی کہ گلزار صاحب آپ بہت ہی اچھے آدمی ہیں, آپ کا تعلق کراچی سے ہے, آپ یہیں سے پیدا ہوئے بڑے ہوئے, وکالت کی آپ نے ہائی کورٹ کے جج رہے, آپ سپریم کورٹ کے جج ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ عزت وہ مقام دیا جو چند ہی پاکستانیوں کو ملتا ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے, اور آپ کی بہت ہی عمدہ ریپوٹیشن ہے. یہ کام جو ایک آپ نے پہلے آرڈر دیا تھا کہ 120 کورٹس بن جائیں, اکاؤنٹیبلٹی کورٹس, تاکہ یہ بیک لاگ ختم ہو جائے, یہ بھی بہت شاندار اور بہترین آرڈر تھا.
میں سمجھتا ہوں اس کے لیے عمل درآمد ہونا چاہیے. اور یہ اگر آپ اپنے اس میں ٹینیور میں ایک یہ ایڈمنسٹریٹو آرڈر کر دیں کہ تمام سپریم کورٹ اور تمام ہائی کورٹ میں اسپیشل بینچز بن جائیں جہاں پر 3 مہینے میں آن میرٹ کیس ڈسپوز آف ہو جائیں. یقین مانیں میں ہزاروں اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کے مسائل بھی حل ہوں گے. لاکھوں پاکستانیوں کی طرف سے اپیل کرتا ہوں ان کے مسائل بھی حل ہوں گے. بہت سارے کاروباری لوگوں کی زمینیں قبضہ ہو گئی ہیں, بدماشوں نے لے لی ہیں, بیواؤں کی لے لی ہیں, یتیموں کی لے لی ہیں, اور بہت پریشانیاں ہیں. اگر آپ کر دیں گے تو بہت سارے لوگ اس پریشانی سے نکل جائیں گے. لینڈ گریبنگ کے حوالے سے جو آپ نے پرپوزل دیا ہے, سجیشن دیا ہے, اور جو آپ نے ابتدا کی ہے وزیر اعظم صاحب سے, تو ہم بھی آپ کے ساتھ ابتدا کرتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں. لیکن اگر ہم وزیر اعلیٰ سندھ, چیف منسٹر جو ہیں, ان سے بھی یہ گزارش کریں کیونکہ ڈائریکٹ پروونس کو کہ یہاں جو لینڈ گریبنگ ہوئی ہوئی ہے کراچی میں یہ سمجھتا ہوں اگر اس لینڈ گریبنگ کو ختم کر دیا جائے تو کم سے کم آپ کو زیادہ بہتر آئیڈیا ہوگا 50 ارب ڈالر تو سندھ گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں آ جائیں گے اگر یہ لینڈ گریبنگ کور ہو جاتی ہے کم سے کم ہمارے اس پروونس میں یا کراچی میں. دوسری جو آپ نے ڈیسیجن ہے, فیصلے کے حوالے سے بات کی, اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے بات کی, تو میں پروگرام کے آخر میں آپ کی سے ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ اوورسیز پاکستانی ٹی وی چینل OPTV کے CEO وقار علی خان ہیں, وہ ان تک کوشش کر رہے ہیں کہ جو ملک کے مسائل ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کیا جا سکے اور جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے بھی مسائل کو حل کیا جا سکے. تو اس طریقے سے ہم ترقی کی جانب رواں دوا ہو سکتے ہیں, کیونکہ اگر ہم صرف اوورسیز کو دیکھیں, پاکستان کو نہ دیکھیں, پاکستان کو دیکھیں تو اوورسیز کو نہ دیکھیں, تو یہ ایک ایشو ہوگا. تو OPTV کا مقصد یہ ہمارا یہ نہیں ہے. اس پروگرام میں آپ نے سنا ہوگا کہ ہم نے کوئی پولیٹیکل ٹاک نہیں کی, نہ ہم کسی کو چور کہتے ہیں, نہ ہم کسی کو بیمان کہتے ہیں. اگر چور ہے تو اس کا فیصلہ حکومت کرے گی, عدالت کرے گی, عدلیہ کرے گی. لیکن ہمارے جو گزارش ہے, آپ بھی بس اس گزارش میں شامل ہو جائیں تاکہ ہم انٹرویو کے اینڈ کی طرف جائیں. ایک سوال اور کرنے کے بعد کہ یہ جو سلسلہ ہے جو آپس میں ایک دوسرے سے جوائنٹ ہو کے مل کے کام کرنے کا اور اس ملک کو استحکام کی طرف لے جانے کا, جس میں اوورسیز پاکستانی بہت بڑا رول ادا کر سکتے ہیں. عمران خان نے موقع بھی کیا ہے. تو OPTV آباد کو پیش کرتا ہے کہ اگر امریکہ کے اندر آباد کچھ کرنا چاہے یا کوئی پروسیس کرنا چاہے یا کوئی چیز کرنا چاہے, جاتے رہتے ہیں ممبر آپ کے آباد, تو ہم آباد سے ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اوورسیز پاکستانی OPTV ٹیلی ویژن کے کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جو اس پروگرام میں آپ تشریف لائے ہیں؟ ہم آپ کے شکر گزار بھی ہیں ایک دفعہ پھر. تو اوورسیز OPTV کو آپ جو پیغام دینا چاہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. دیکھیے, میں پہلے اوورسیز پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ پاکستان از اوپن فار بزنس. پاکستان میں آئیں, اپنی اگر کوئی فیکٹری لگانا چاہتے ہیں فیکٹری لگائیں, اپنی آپ کوئی کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں کنسٹرکشن کریں, آپ مکان خریدنا چاہتے ہیں, یہاں پر ریٹ آف ریٹرن عموماً 20 سے 25% پر اینم ہے. دنیا میں کہیں یہ ریٹرن نہیں ہے. کووڈ میں اکانومی شرنک ہو رہی ہے. پاکستان میں ہائیسٹ, میں نے آپ کو کہا, سیمنٹ پروڈکشن, ہائیسٹ اسٹیل پروڈکشن, آف ٹیک گاڑیوں کی بکنگ ہائیسٹ, یو نیم اٹ, جو چیز آپ دیکھیں اسٹاک ایکسچینج 45,000 پوائنٹ پہ. تو پاکستان میں اس وقت انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے. پاکستان میں یہ سی پیک کی وجہ سے
चाइनीज़ अपनी इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पर लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ को यहाँ लगाना चाह रहे हैं। वो चाहते हैं कि इन्वेस्टमेंट करें, अच्छे पाकिस्तानियों को मिला के जॉइंट वेंचर्स बनाएं। पाकिस्तान में जो कारोबार कर रहे हैं वो भी अपनी कोशिश कर रहे हैं। आप लोग भी आए, आप दुनिया में काम कर रहे हैं, यू आर ग्रेट पीपल। आपने पाकिस्तान का फ़ख्र से बुलंद किया है, ना सिर्फ प्रोफेशनली, आपने जो स्किल्ड लेबर हैं उन्होंने भी, अनस्किल्ड लेबर में भी और बिजनेसमैन में भी। पाकिस्तान में बेहतरीन मौका है, अपना काम करें, पैसे लगाएं, नौकरियां बनाएं, नौकरियों पर लोगों को रखें, यू विल एंजॉय वर्किंग इन पाकिस्तान। आपने कहा कि आबाद इंशाल्लाह ताला वंस वी आर ओवर विद दिस कोविड, तो हम ये सोच रहे हैं कि एक अमेरिका का और यूरोप का टूर करें जिसमें 25-50 अच्छे प्रोजेक्ट्स को लेके जाएं और उसके रोड शोज़ करें सारी दुनिया में। उसमें सऊदी अरब भी हो, अमेरिका भी हो, उसमें यूरोप भी हो, और ये माल ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बेचें और उसमें सिर्फ उन्हीं लोगों को ले जाएं, उन्हीं कंपनियों को ले जाएं जो पिछले 20 साल से डिलीवर करती रही है। किसी उस कंपनी को नहीं ले जाएं जिन्होंने ना डिलीवर किया है या जिनके बारे में शिकायतें। हम उस पर कोशिश करेंगे। हमारा एक ये भी सोचे कि रेटिंग करवा लें कंपनीज की। इंटरनेशनल रेटिंग होती है, रेटिंग और ग्रेडिंग, उस हिसाब से ओवरसीज़ पाकिस्तानी इन्वेस्ट करने में भी आसानी समझेंगे। सो आप बहुत बहुत शुक्रिया बॉम्बे साहब, आपका, आपकी टीम का। हमारी आपकी ये कोशिशें पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान को मज़ीद मुतारिफ कराने के लिए जारी और सारी रहेंगी। इन चंद अल्फाज के साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, हमारे साथ थे आवाज़ के फॉर्मर चेयरमैन जनाब हसन बख्शी साहब, और आपने जो आज गुफ्तगू सुनी है, यकीनन इस साल के अंदर इतनी, कहते हैं समंदर को कूजे में बंद करना, तो जो गुफ्तगू बख्शी साहब वैसे भी काबिल आदमी हैं, तो वो गुफ्तगू आपने सुनी है, आप यकीनन मुस्तफ़ीज़ होंगे। और ये एक गाइड लाइन है, एक लेक्चर है आपके लिए। इसको गौर से सुने और समझें आपको क्या क्या सहूलियात और किस किस तरीके से जो है आवाज़ उसमें पेश है। जहाँ भी आवाज़ को आपको ज़रूरत पड़े, आप आवाज़ से रब्ता कर सकते हैं। जहाँ भी आपको ज़रूरत पड़े आप आवाज़ से रब्ता कर सकते हैं। तो नाज़रीन, अपने होस्ट कौसर बंगश को इजाज़त दीजिए, और एक बार मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ दुआ चेयरमैन साहब का तशरीफ़ लाए, और देखते रहिए OP TV न्यूज़। अल्लाह।